अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा लेकर आपकी खिदमत के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे आपके मसाइल के हल। ये मसाइल मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, जैसे बच्चों की शादियों में रुकावट होती है, मियाँ बीवी में झगड़ा होता है, कारोबार में बहुत ज़्यादा मसाइल आ रहे होते हैं, डाउनफॉल की तरफ चलना शुरू हो जाता है, घर में बेबरकती होना बहुत बड़ा मसला है। ये तमाम मसाइल हमारे घरों में मौजूद हैं और इन तमाम मसाइल के हल के लिए ही आपके सामने प्रोग्राम इस्तिखारा पेश किया जाता है, जिसमें हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा है मुफ्ती सैयद शहबाज सैफ़ी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मुफ्ती साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, जो आपको आपके मसाइल का हल बताएंगे। कॉलर आ चुके हैं, आज के प्रोग्राम के फर्स्ट कॉलर हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम जी, थोड़ा सा ऊंची बात करें, कौन है और कहाँ से हैं? अच्छा, मेरा नाम रजिया। रजिया, कहाँ से कॉल करी है? मंडी बावलदीन से। जी रजिया, कहिए। मंडी बावलदीन से। जी जी, कहिए, क्या कहना चाहती हैं? मेरा बेटा है माशाल्लाह 15वीं पढ़ जाता है, वो ना बहुत ज्यादा पढ़ जाते, वो नंबर नहीं आते, तो अच्छा। थोड़ा सा मसला है, वो कोई दस दो मेहरबानी करके। ठीक है। एक मेरी बच्ची है सादिया। अच्छा जी। सादिया बेटी है मेरी, तो 20-25 साल उम्र है, तो कोई रिश्ता नहीं आता, कोई रिश्ते वास्ते दस दो। चलें जी, इस हवाले से हम अभी बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है रजिया साहिबा। मुफ्ती साहब क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। यहाँ तक इन्होंने सवाल किया ना कि पढ़ता है और नंबर नहीं आते जी, तो यकीनन या तो फिर अच्छी तरह से याद नहीं होता, या फिर जब पेपर हल करने के लिए जाता है बच्चा तो सही तरह से हल नहीं कर पाता। इनमें से कोई एक वजह तो है। तो ऐसा किया करे कि जब वो पढ़ने के लिए बैठे तो सूरह ताहा का दूसरा रकू है 16वें पारे में, तो उसकी इब्तिदाई 5 से 6 आयत ये रोज़ाना पढ़ लिया करे। जब भी पढ़ने के लिए बैठे उसे याद करवा दें, वरना लिख के दे दें उसे और वो देख कर पढ़ लिया करे। ज़ाहिर 7 साल का बच्चा है तो वो देख के इंशाअल्लाह पढ़ लेगा। वो आयत ये है कि रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये आयत पढ़ के सीने पर फूंक मार लिया करे, उसके बाद पढ़ना शुरू करे। इंशाअल्लाह उस बच्चे का जो है ना वो ज़हन खुल जाएगा और उसका पढ़ाई में दिल भी लगेगा और इंशाअल्लाह वो पेपर भी अच्छे अंदाज में हल करेगा। बिल्कुल ठीक है। और इनकी बेटी सादिया, उसके लिए भी बता दीजिए, 25 साल उम्र है, रिश्ता कोई नहीं आ रहा। अच्छा, उसके लिए आप ऐसा करें, मैं ना दिन में किसी भी वक्त आप और आपकी बेटी दोनों आप या फ़त्ताहो की 3 तस्बीहें पढ़ें, अव्वल आखिर 3-3 बार दुरूद पाक पढ़ लिया करें, ये मुसलसल पढ़ें। और नमाज मगरिब के बाद या समीउ इसकी एक तस्बीह आपकी बेटी पढ़ा करे, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहतर असबाब पैदा फरमा देगा। बिल्कुल ठीक है। जैसे कि आपको रजिया साहिबा बताया है मुफ्ती साहब ने, आप इस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला ये आपके बच्चों का मसला दोनों का हल हो जाएगा। मुफ्ती साहब, अल्हम्दुलिल्लाह आज मगरिब के बाद शब कदर का आगाज़ होगा, जिसमें यकीनन तमाम मुसलमान इबादत करते हैं। मैं आपसे सवाल ये करना चाहती हूँ कि उस शख्स के बारे में बताइए जो सारा साल इबादत करता है लेकिन शब कदर की रात इबादत नहीं करता, उसका क्या दर्जा है, उसके साथ क्या मुआमला होगा? और वो शख्स जो सारा साल इबादत नहीं करता और शब कदर की रात को इबादत करता है, उसके साथ क्या मुआमला होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब कदर का माना इज़्ज़त, कदर व मंजिलत। वैसे उलमाए कराम ने, मुफस्सिरीन ने इसके बहुत सारे मानी बयान किए, लेकिन कदर का माना इज़्ज़त, मंजिलत, मर्तबा। जो शख्स इस रात में इबादत करता है, कुरान ने ये कहा है कि ये एक रात की इबादत खैरुम मिन अल्फि शहर, 1000 महीनों से भी बेहतर है। इस एक रात की इबादत, एक रात की इबादत, ठीक है, उसके इक्वल नहीं फरमाया कि 1000 महीनों के बराबर है जी। ये फरमाया गया कि उससे भी अफजल और आला है। सही। अब एक शख्स सारा साल इबादत करता रहता है, नमाज और फ़राइज़ व वाजिबात की पाबंदी करता है जी, लेकिन इस रात में वो किसी वजह से नहीं इबादत कर पाता, नहीं जो है ना इस रात में शब्बेदारी कर पाता, तो उसकी ज़ाहिर जो इबादत है तो वो तो अपनी जगह पर है, लेकिन ये फजीलत नहीं पा सकेगा। एक शख्स वो है जिसने पूरा साल लाहव लाभ में गुजारा, नाफरमानी में गुजारा, इबादत उस तरह से नहीं कर सका, और इस रात में उसने इबादत की है तो उसे फ़ज़ाइल और जो है ना वो कदर व मंजिलत उसे उसी तरह नसीब होगी। सही, उसने एक फजीलत पाली है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। कॉलर से बात करते हैं, यहीं से आगे बढ़ेंगे, गुफ्तगू के सिलसिले को लेकर चलेंगे। अस्सलामु अलैकुम।
वालेकुम सलाम। जी, कौन मेरा है नाम और कहाँ से जवेरिया है? कहाँ जी, से मेरा नाम कॉल? जवेरिया है, मैं फैसलाबाद से बात कर रही हूँ। मुझे अच्छा। मुझे अपने भाई के बारे में पूछना है। क्या पूछना चाह रही हैं जवेरिया? जी, मेरे भाई का नाम फरमान अली है। हमने उसकी एंगेजमेंट महबूब के साथ तय की है। मैंने इस्तिखारा भी किया था। क्या जो हमारे लिए सही है? जवेरिया, आपकी बात नहीं मैं समझ पा रही, आपकी आवाज नहीं सही तरह आ रही। आप अपनी जगह थोड़ी सी चेंज करें ताकि आपकी आवाज आए हमें। जी, मेरे भाई का नाम फरमान अली है। अच्छा जी, हमने उसका रिश्ता महनूर के साथ तय किया है ठीक है। और मैंने इस्तिखारा भी किया था। अजीब बेचैनी है, क्या ये हमारे लिए सही है? ठीक है, क्या ये मतलब बेहतर रहेगा या नहीं बेहतर रहेगा, यही सवाल है आपका? जी। अच्छा, चलें ठीक है जवेरिया, इस हवाले से हम बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। मुफ्ती साहब बता दीजिए, जवेरिया के भाई फरमान अली, इनका रिश्ता तय किया गया है महनूर के साथ, इस्तिखारा करवाना चाहती हैं कि बेहतर होगा या नहीं। वैसे खुद भी इस्तिखारा किया है लेकिन समझ में नहीं आया। तो उसके लिए आप बहना आसान सा इस्तिखारा एक बार फिर कर लें कि नमाज इशा के बाद 2 रकात अदा करें और उसके बाद उर्दू ज़ुबान में ही आप ये दुआ कर लें कि या अल्लाह ये मेरे भाई का फ़लाँ लड़की के साथ ये रिश्ता मुनासिब रहेगा। उसका नाम ले लें, उसका और उसकी वालदा का नाम, भाई का नाम और वालदा का नाम, ये लेकर आप सो जाएं। और अगर ख्वाब में आपको ग्रीनरी नज़र आए तो इसका मतलब ये है कि हाँ है। अगर कोई रेड चीज़ नज़र आए या ब्लैक चीज़ नज़र आए तो इसका मतलब ये है कि ना है और मुनासिब नहीं है। अगर आप हमसे पूछती हैं तो ये है कि मुनासिब रहेगा। अच्छा, आप ये कहते हैं कि ये ठीक है। लेकिन जो हम बताते हैं ना जी, ये इस्तिखारे की रोशनी में होता है। आप अपने तौर पे जो दुनियावी मामलात हैं वो छान फटक है वो अपने तौर पे आप ज़रूर किया करें, ठीक है। देखभाल लें और अपने तौर पे वो जो मामलात हैं उन्हें चेक कर लिया करें। हमारे यहाँ हम जो चेक करते हैं उससे इतना कम से कम अंदाज़ा होता है कि उनकी मेंटालिटी मैच होगी या नहीं होगी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। डिटेल के साथ मुफ्ती साहब ने जवेरिया बता दिया है, यकीनन आपको समझ आ गया होगा। मुफ्ती साहब गुफ्तगू को आगे बढ़ाइए। तो जिस शख्स ने इस रात में शब बेदारी की है, चाहे वो गुनाहगार आदमी है, इस रात को शब कदर कहा ही इसलिए गया है कि कोई गुनाहगार भी आ जाए तो इस रात में उसे नवाज दिया जाता है। और इसमें इबादात को कई गुना बढ़ा दिया गया। रमज़ान का सारा महीना ही फ़राइज़ 70 गुना हो जाते हैं, नवाफिल जो है ना फ़राइज़ के बराबर हो जाती हैं। लेकिन जब ये शब कदर आती है 27वीं शब, अक्सर मुफस्सिरीन कराम का कौल ये है कि ये 27वीं शब है। लेकिन मेरे करीम आक़िल तहय्यत व सना ने इसे ख़ास तौर पे एक रात को मुंतखब करके इसलिए नहीं बताया कि मेरी उम्मत इस रात में ज़्यादा, इन 5 रातों में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करे, ज़्यादा रातों में अल्लाह को मनाएं और अल्लाह की बारगाह में झुकें। तो जो शख्स इस रात में इबादत करता है उसे तो कदर व मंजिलत नसीब हो जाती है। और इसका मतलब ये है कि इस रात में इबादत करने के बाद अगली ज़िंदगी को भी तब्दील कर लेना है। सही। यानी एक शख्स को अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उठाकर बादशाही अता फरमा देता है तो दोबारा फिर उसे जाके फुटपाथ पे तो नहीं बैठना चाहिए ना कासा लेकर। यानी अल्लाह ने उसे एक रात में 1000 महीनों से अफजल दर्जा अता फरमा दिया, उसकी इबादत को इतना जो है ना वो कदर व मंजिलत अता फरमा दी है। तो अब इसे आइंदा जो ज़िंदगी है, जो आने वाला साल है, अगली शब कदर तक फ़राइज़ और वाजिबात की पाबंदी करनी चाहिए ताकि जो फजीलत इसे नसीब हो चुकी है कहीं वो मताए बेबहा गंवा ना बैठे, ये ज़ाय न कर बैठे। बिल्कुल सही। और जहाँ तक वो उसका जो शख्स रात में नहीं शब्बेदारी कर सका लेकिन फ़राइज़ और वाजिबात पूरे साल में अदा करता रहा है तो उसकी वो इबादत अपनी जगह पे है, लेकिन इस फजीलत से वो खुद को महरूम कर यहीं से आगे बढ़ेंगे। कॉलर है जी, अस्सलाम वालेकुम। टीवी का वॉल्यूम बंद कर लें जरा। टीवी का ना वॉल्यूम बंद करो। क्या नाम है आपका? मेरा नाम जैनब है, मेरी बच्ची नाम जवेरिया है। क्या नाम है आपका? जैनब। जैनब कहाँ से कॉल कर रही हैं आप? फैसलाबाद से। जी जैनब, कहिए क्या कहना चाहती हैं? बच्ची का पूछ दिया मैं अपनी, मेरे बच्चे का रिश्ता तो सही नहीं होगा। क्या नाम है बच्ची का? जी, क्या नाम है आपकी बेटी का जिसके मुतालिक जानना है? जवेरिया। उम्र क्या है जवेरिया की? है?
اچھا مجھے یہ بتائیں زینب کہ ان کا رشتہ نہیں آ رہا، آپ اس حوالے سے جاننا چاہتی ہیں؟ ہاں جی میری یاد ٹھیک ہے، اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ مفتی صاحب کیا کہیں گے؟ میری بہن آپ ایسا کریں کہ آپ بھی دعا کیا کریں اگر آپ والدہ ہیں تو، اور جس بیٹی کا رشتہ نہیں ہو رہا وہ بھی دعا کیا کرے ہر نماز کے بعد، اور نماز تہجد ادا کیا کریں۔ رمضان میں تو بہت آسان ہے، سحری کے لیے اٹھے ہوتے ہیں، اور رمضان کے مہینے کو اصل میں پریکٹس کا مہینہ کہا گیا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی ہو جاؤ۔ تو عام دنوں میں ظاہر تہجد کے لیے جاگنا آسان نہیں ہے، تو ایک مہینہ جب بندہ مسلسل سحری کے لیے جاگتا ہے تو ایک روٹین بن جاتی ہے۔ اگر بندہ اس روٹین کو ٹوٹنے نہ دے تو پورا سال وہ تہجد گزار بن سکتا ہے، عبادت کرنے والا بن سکتا ہے۔ تو تہجد کے وقت اگر 2 نفل پڑھ لیں اور اس کے بعد ماں بیٹی دونوں دعا کریں، اور یا سمیع اس کی ایک ایک تسبیح کر لیں، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اچھا رشتہ عطا فرمائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے جی، جیسے آپ کو بتایا ہے اس پر عمل کیجئے، اچھا رشتہ مل جائے گا۔ نیکسٹ کالر ہے جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ جی میں سرگودا سے بولتی ہوں، بلقیس سرگودا سے۔ جی کہیے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ جی میاں کا استخارہ کروانا ہے۔ کس بارے میں استخارہ کروانا ہے آپ کو؟ اور نا ایک طبیعت بہت خراب رہتی ہے، ایک نا جذبات بہت زیادہ آتے ہیں، لڑائی بہت زیادہ کرتے ہیں۔ کیا نام ہے ان کا؟ محمد بشیر۔ اور عمر کیا ہے؟ ہاں 52 سال ہوئے گی۔ 52 سال۔ ٹھیک ہے، ایک تو غصہ بہت زیادہ آتا ہے، اور ہاں جی بی پی بھی ہائی رہتا ہے، ویسے بیمار رہتے ہیں، ویسے نا چھٹے خون دے بہت زیادہ گرتے ہیں انہوں کے اوپر نا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ ہاں جی کوئی ایسا مسئلہ ہے نا انہوں کو پتہ نہیں، نیندر بھی صحیح نہیں آتی، بس سمجھ نہیں آتی۔ اسی اتنا علاج کروا لیا، بڑا پیسہ لگ لیا، 50-60 ہزار روپیہ دیا۔ ٹھیک ہے چلیں جی، آپ کا مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا بلقیس صاحبہ، آپ نے ہمیں کال کی ہے، اس مسئلے کا حل ہم جانتے ہیں۔ جی مفتی صاحب، جہاں تک یہ بتا رہی ہیں خون کے چھینٹے پڑتے ہیں، جی خون کے چھینٹے پڑتے ہیں، بلڈ پریشر ہائی ہے، غصہ بہت آتا ہے۔ جی تو میری بہنہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ روزانہ دن میں کسی بھی وقت سورۃ الرحمن 3 مرتبہ پڑھ کے پانی پر دم کرنی ہے، اور وہ پانی انہیں دن میں پلاتے رہنا ہے۔ ٹھیک۔ اور دوسرا، کسی گھر کا کوئی فرد ایسا ہو جو کسی برتن پہ، مٹی کا برتن ہو یا چینی کا برتن ہو، اس کے اوپر بلیک مارکر سے سورہ فاتحہ لکھنی ہے، اور وہ لکھنے کے بعد اس پہ پانی ڈال کے وہ پانی انہیں پلانا ہے۔ یہ روزانہ یہ عمل کرنا ہے 7 دن کے لیے، تو انشاءاللہ ان کے مزاج میں بہتری آ جائے گی اور طبیعت بھی ان کی بہتر ہو جائے گی۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ بتایا ہے مفتی صاحب نے، بالکل اسی طرح سے طریقہ کار سے آپ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائے گا یہ مسئلہ جو جھگڑا ہوتا ہے یا غصہ بہت زیادہ آتا ہے۔ نیکسٹ کالر ہے جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میں لاہور سے بات کر رہی ہوں، میرا نام فرح ہے۔ جی فرح کہیے۔ مجھے پوچھنا یہ ہے کہ ہمارے گھر کے نا مستقل حالات نا خراب ہوتے جا رہے ہیں، اور نا ہمارے جو سامنے پڑوسی ہیں نا، ایک برابر میں بالکل سامنے کسائی ہیں، وہ نا ہم سے نا ہمارا گھر لینا چاہتے ہیں، یعنی کہ چھیننا چاہتے ہیں وہ ہم سے، ہمارے اوپر جادو ٹونے کراتے ہیں، یعنی کیا کیا کرواتے ہیں۔ میرے امی ابو بھی اسی طرح۔ صحیح طرح سے میں سمجھ بھی نہیں پائی فرح، پریشان ہے بہت زیادہ، اور شاید گھر کوئی چھیننا چاہتا ہے، پڑوسی گھر چھیننا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے مفتی صاحب سے بات کرتے ہیں، مفتی صاحب کیا کہیں گے؟ ظاہر بہت زیادہ پریشان لگ رہی تھی جی۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ کی مدد فرمائے۔ آپ نے ایک آیت مبارکہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں، آپ کوشش کیجئے اسے یاد کر لیجئے اور اسے پڑھیے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ یہ آپ مسلسل پڑھتی رہیں اور یا قہاروں کا ورد کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی مدد فرمائے گا۔ اگر دوبارہ آپ کی کال مل جاتی ہے ڈیٹیل بتا دیجئے گا، ورنہ آپ یہ وظیفہ شروع کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی مدد فرمائے گا۔ آپ حق پر ہیں تو انشاءاللہ اللہ کی مدد آپ کے شامل حال ہوگی۔
بالکل ٹھیک ہے. ساتھ ہی ساتھ فرا آپ سے یہ بھی کہوں گی کہ کال تو آپ کی کٹ گئی. جہاں تک ہمیں آپ کی بات سمجھ آئی ہم نے مفتی صاحب سے اس کی رہنمائی بھی لی ہے. آپ خط کے ذریعے سے بھی اپنا مسئلہ بھیج سکتی ہیں, پھر آپ کو لکھ کر یہی آیت یا جو بھی مناسب سمجھیں گے مفتی صاحب آپ کو جوابی لفافہ لازمی بھیجیے گا خط کے ساتھ. اس میں آپ کو ڈیٹیل سے آپ کا جو مسئلہ ہے اس کے متعلق سمجھا دیں گے, رہنمائی کر دیں گے, کیا پڑھنا ہے, کتنی تعداد میں پڑھنا ہے, کیا طریقہ کار ہے, سب بتا دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ خیر کریں گے, یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میں ضلع منصورہ سے شجاعت بات. مجھے آپ کی آواز نہیں سمجھ آ رہی, ذرا اونچی آواز میں بات کریں. ضلع منصورہ سے شجاعت بات کر رہا ہوں. سجاد. جی سجاد کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں پریشان بہت رہتا ہوں جی. کیوں پریشان رہتے ہیں آپ؟ بس سوچیں دماغ ایسا سن رہتا ہے نا. بیمار رہتے ہیں؟ جی جی. کیا بیماری ہے, مرض بتائیں گے؟ جی ہمارے زیادہ سر میں درد رہتا ہے اور ٹینشن بہت رہتی ہے نا, طرح طرح کی باتیں دل میں بیٹھتی رہتی ہیں. اچھا آپ نے ڈاکٹر کو چیک اپ کروایا اپنا؟ جی جی وہ کہتے ہیں آپ کو وہی ٹینشن. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہی ٹینشن آپ وہی کرتے ہیں. ذہنی پریشانی ہے. چلیں سجاد صاحب آپ ٹریٹمنٹ جاری رکھیں, دوائی وغیرہ یا جو بھی آپ کو ڈاکٹر سمجھا رہے ہیں اس پر آپ لازمی عمل کیجئے. روحانی حل ہم پوچھتے ہیں مفتی صاحب سے. اصل میں نا آج کا ہمارے معاشرے میں 70% مسائل نا نفسیاتی ہو چکے ہیں. ٹینشنیں اور ذہنی دباؤ میں رہنا, چڑچڑاپن, اور اس کی وجہ اللہ رب العزت کے ذکر سے دوری ہے, اللہ کی یاد سے دوری ہے. قرآن میں اللہ رب العزت نے واضح طور پہ فرمایا کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان ہوتا ہے. اطمینان قلب اگر چاہتے ہیں تو اللہ کی یاد میں ہے, سکون قلب اللہ کی یاد میں ہے. آپ کوئی لمبے چوڑے وظیفوں میں نہ پڑھیں, آپ صرف اللہ کا ذکر کرنا شروع کر دیں. اللہ اللہ, یہ جتنا زیادہ آپ کر سکتے ہیں زبان سے جب تک کریں زبان سے کریں, زبان سے نہ کر سکیں کام کر رہے ہیں تو دل سے آپ اللہ کا ذکر کرتے رہیں, دل کی طرف متوجہ ہو کے اللہ اللہ کرنا شروع کر دیں. انشاءاللہ آپ کو سکون بھی محسوس ہوگا اور یہ جو ذہنی پریشانی اور ڈپریشن کا آپ شکار ہیں اس فیز سے انشاءاللہ باہر نکل آئیں گے. بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو سجاد صاحب بتایا ہے اس پر عمل کیجئے. نیکسٹ کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میں نادیہ منڈی بہاولدین سے بول رہی ہوں. نادرا؟ نادیہ منڈی بہاولدین سے. جی نادیہ کہیے. میرا بیٹا چھوٹا 2 سال کا تے آپریشن کروایا سی, گلے چ لسن دی توری پھس گئی سی. اچھا جی. نالی چ تے پھر نا آپریشن کروایا تے 1 سال ہو گیا تے اس بچے نے گلے دا کوئی مسئلہ بنیا, وہ نا کوئی چیز کھاندا تے ہنج اڑدی ہے گلے چ تے کوئی چیز اندر نہیں جاندی, تو بڑے پریشان آ, کوئی دس دیو پڑھن واسطے. اچھا بچے کا نام بتا دیں. محمد ارحم. اور عمر کتنی ہے ارحم کی؟ 2 سال. 2 سال کے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جی. اس حوالے سے ہم روحانی حل جانتے ہیں کہ مفتی صاحب کیا گائیڈ کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. مفتی صاحب محمد ارحم کے لیے کیا کہیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ نام بچے کا چینج کریں. ٹھیک ہے. ہاں جی, عبد الرحیم رکھ لیں, عبد الرحمن رکھ لیں, اس سے ملتا جلتا عرض کر رہا ہوں. تو والدہ کا نام کیا تھا بہنا نے؟ نادیہ. والدہ کا نام ہے نادیہ. تو آپ ان میں سے کوئی نام رکھ سکتے ہیں. اس کا نام ناظر رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سوٹ کرے گا ان کو. جی ناصر رکھ سکتے ہیں. بچے کا نام چینج کریں پہلی فرصت میں. اور دوسرا جو آپ بتا رہی ہیں کہ آپریشن ہوا ہے, تو ظاہر ہے ایک بار آپ کسی جو ہے نا وہ اسپیشلسٹ کو دکھائیں کہ اندر گلے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, وہ تو ضروری ہے. اس کے علاوہ آپ یہ کریں کہ سورہ کہف میں ایک آیت مبارکہ ہے, وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعِهِ بِالْوَسِيدِ. اتنا جملہ یہ آیت کا سورہ کہف 15ویں پارے میں ہے. آپ نے اسے 7 مرتبہ پڑھ کے ایک پھونک مارنی ہے, ٹھیک ہے, پھر 7 مرتبہ پڑھ کے ایک پھونک مارنی ہے. یہ 7 پھونکے مار کے آپ نے دم کرنا ہے. ایک مرتبہ دم کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور اسی طرح آپ نے پانی پر دم کرنا ہے. صحیح. وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعِهِ بِالْوَسِيدِ. 7 مرتبہ پڑھ کے ایک پھونک اور 7 پھونکے مارنی ہے اس طرح سے.
اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک بھی پڑھنا ہے جی یہ پانی پہ دم کر کے پانی انہیں پورا دن پلاتے رہیں تھوڑا تھوڑا کر کے جی اور دم بھی اسی طرح سے دن میں 1 مرتبہ کریں یہ کنٹینیو رکھیں کچھ عرصے میں انشاءاللہ ان کے گلے کا مسئلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا بالکل ٹھیک ہے جی نادیہ جیسے کہ آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے عمل کیجئے اور ہم کا گلے کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا نیکسٹ کالر السلام علیکم السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام کون ہیں اور کہاں سے ہیں اشفاق بات کر رہا ہوں سرگودا سے جی کیا نام ہے آپ کا محمد اشفاق جی محمد اشفاق جی اشفاق صاحب کہیے مسائل ہے ایک تو میری بیٹی بیمار ہے اسے تیلی کا پرابلم ہے کافی جگہ سے چیک اپ کرایا اچھا مفتی صاحب نے بتایا اس کا کوئی روحانی حل دس دیں اچھا بیمار ہے آپ کی بیٹی پہلے تو بیٹی کا نام بتائیں ایمان فاطمہ جی ایمان فاطمہ اور ایمان کی عمر کتنی ہے 12 سال جی اور کیا مرض ہے ایمان کو یہ اس سے تیلی کا پرابلم ہے تو خون اس کی جو ایس بی ہے نا وہ ڈاؤن ہو جاتی ہے تقریباً 1 ماہ بعد 1.5 ماہ بعد 2 ماہ بعد ایج بھی ڈاؤن ہو جاتی ہے جی اچھا ٹھیک ہے اشفاق صاحب اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں بہت بہت شکریہ آپ کا آپ نے ہمیں کال کی ہے مفتی صاحب ایمان فاطمہ کی ایج بھی یعنی خون کی کمی ہو جاتی ہے ہر سال 2 سال کے بعد علاج بھی کروا رہے ہیں پیارے بھائی آپ ایسا کریں کہ ایک تو اپنی بیٹی کے نام سے صدقہ دیں اور صدقہ کوشش کریں کہ کوئی جو ہے وہ جانی صدقہ ہو جانی سے مراد یہ ہے کہ کوئی بھی زندہ چیز اس سے ذبح کریں اگر توفیق ہے تو کوئی بکرا وغیرہ اگر نہیں ہے تو کوئی مرغی بھی ذبح کر کے صدقہ کر دیں ٹھیک ہے کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے صحیح اور وقتاً فوقتاً کوئی نہ کوئی چیز صدقہ کرتے رہا کریں چند روپے ہی کیوں نہ ہو آپ صدقہ ضرور کیا کریں اس بچی کے نام سے ٹھیک ہے دوسرا آپ نے کام یہ کرنا ہے سورۃ الاحزاب ہے 21ویں پارے میں اس کا پہلا رکوع پڑھ کے اسے دم کیا کریں دن میں ٹھیک ہے دن میں کسی بھی وقت اور ٹھیک ہے گھر کا کوئی بھی فرد اسے دم کر سکتا ہے ٹھیک ہے خود بچی پڑھ سکتی ہے اب ایج نہیں بتائی انہوں نے اگر جی وہ بچی خود پڑھ سکتی ہے تو خود پڑھ لے ورنہ گھر کا کوئی فرد والد والدہ بھائی بہن پڑھ کے اسے سورہ احزاب کا پہلا رکوع پڑھ کے دم کرنا شروع کر دیں انشاءاللہ اللہ رب العزت مہربانی فرمائے گا 41 دن کے بعد دوبارہ رابطہ کر سکتے ہیں بالکل ٹھیک ہے جی یقیناً اشفاق صاحب سرگودا سے آپ نے ہمیں جوائن کیا تھا اگر آپ یہ جو طریقہ کار آپ کو سمجھایا ہے اس پر عمل کیجیے اور دوبارہ 21 دن کے بعد رابطہ کریں نیکسٹ کالر ہیں السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام کون ہے اور کہاں سے ہیں جی میں رخسانہ سعید ہوں لاہور سے رخسانہ کہیے کیا کہنا چاہتی ہیں آپ جی میں استخارہ یہ پوچھنا تھا قاری صاحب سے کہ ہمارا نا مطلب میرا مکان ہے گروی پڑا ہوا ہے اچھا جی 12 لاکھ قرضہ ہے تو کچھ وسائل نہیں بن رہے اور میرے فادر بھی نہیں ہے میں اکیلی مطلب کمانے والی تھی اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے گھر بھی بیٹھے ہیں تو کافی زیادہ مسائل کا پیش ہو رہے تھے کہ میرا رشتہ بھی طے ہوا تو شادی کے لیے کوئی وسائل بھی نہیں بن رہے ٹھیک ہے تو کوئی اس طرح سے استخارہ بتا دیں کہ میرا قرضہ بھی اتر جائے سارا مکان نا وہ گروی پڑا ہوا گھر جو ہے بیوہ والدہ ہیں تو ٹھیک ہے سسٹر بھی جو ہیں ہاں جی رخسانہ آپ کی ایج کیا ہے میری ایج 25 کی ہے اچھا ٹھیک ہے اس حوالے سے ہم ابھی بات کرتے ہیں بہت بہت شکریہ آپ کا رخسانہ آپ نے ہمیں کال کی ہے رہنمائی جاننے کے لیے مفتی صاحب کیا کہیں گے یہ جو بات میں کرنے لگا ہوں یہ صرف ان کے لیے نہیں ہے ہمارے تمام ناظرین کے لیے ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں بڑا واضح طور پہ ایک حکم ارشاد فرما دیا ہے کہ وعدہ اللہ کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سود کو گھٹائے گا اور صدقات کو بڑھائے گا صحیح یمحو اللہ الربا ویربی الصدقات اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے یعنی ملٹی پلائی کر دیتا ہے 1 روپیہ بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو 70 گنا اسے اللہ ریٹرن کرتا ہے اللہ عطا فرماتا ہے وعدہ ہے اللہ کا اس میں کوئی شک نہیں تو یہ جو گروی کا موجودہ جو سسٹم بنا ہوا ہے ہمارے ہاں یہ سودی سسٹم ہے ٹھیک ہے اس سے بچنا چاہیے تو ان پہ بھی جو پریشانی اور وبال آیا ہوا ہے اسی وجہ سے آیا ہوا ہے میری بہن استغفار کریں اور اللہ کی بارگاہ میں یہ توبہ کریں کہ ہم سے غلطی ہوئی تھی ہم نے گروی والا معاملہ کیا ہے آئندہ ایسے کسی بھی جو ہے نا معاملے سے ہم احتیاط کریں گے تو اس سے انشاءاللہ ان کا قرضہ اتر جائے گا اور اللہ بھی انشاءاللہ راضی ہوگا توبہ کر لیں پہلی بات تو یہ اس کے بعد انہوں نے عمل یہ کرنا ہے
کہ یا رزاق اور یا عدل اللہ تعالیٰ کے اسم گرامی ہے، یہ دو اللہ تعالیٰ کے اسم گرامی یہ پڑھتی رہیں، انشاءاللہ یہ قرضہ اتر جائے گا، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کے رشتوں کے معاملات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، آپ اس پر عمل کیجئے، رشتوں کا معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں گے اور قرض بھی اتر جائے گا۔ نیکسٹ کالر ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ شازیہ بورے والا سے بات کر رہی ہوں۔ شازیہ؟ ہاں جی، شازیہ جی، شازیہ کہیے۔ میں آدھے خامد مطلب پوچھنا وا، سارا کام کرتی ہیں پھر بھی نا جلدی مجھے غصہ بہت کر دے پڑھنا پڑھنا دستے ہو۔ سمجھ نہیں آئی آپ کی بات کی، آواز کلیئر نہیں ہے۔ خامد مطلب میں کیا پوچھنا چاہتی ہوں میں۔ اچھا پوچھئے۔ بھی وہ نا شرع کے مطابق بھی نہیں چلتے ہے تو بس آپ مرضیاں کرتے ہیں، جی کوئی گل سمجھاؤ تا بھی نہیں سمجھتے، بس غصہ بہت کرتے، کبھی چیز چوز پکا لو تا بھی نہیں صحیح طرح کھاندے، تنگ کرتے۔ ٹھیک ہے شازیہ، آپ کا مسئلہ سمجھ میں آ گیا، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کے مسئلے کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ مفتی صاحب، میاں بیوی کا جھگڑا ہے، گھر میں بنتی نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میاں بیوی میں نہ بننا یہ تو ایک فطری سی بات ہے، اگر کسی وجہ سے انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی تو فتویٰ تو میری بہن شروع سے لگا رہی ہیں کہ شرع پہ عمل نہیں کرتے، تو شرع پہ عمل نہ کرنا وہ کس اعتبار سے ہے؟ جی تو آپ کے لیے تو یہی ہے کہ آپ ان کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیں اور ادب سے پیش آئیں، محبت سے پیش آئیں، جو آپ کی ذمہ داری ہے۔ اب اگر وہ شرع شریف پر عمل نہیں کرتے، شریعت پہ عمل نہیں کرتے تو وہ ان کا معاملہ ہے، اور اگلا جو معاملہ ہے ان کے مزاج میں نرمی کا اور آپ کے ساتھ ان کے رویے میں بہتری کا، اس کے لیے آپ یا ودودو 1001 مرتبہ کسی میٹھی چیز پہ دم کریں، اگر انہیں شوگر نہیں ہے تو۔ ٹھیک ہے، ہاں یہ بھی ہوتا ہے نا، ڈائبٹیز پیشنٹ ہو تو آپ انہیں میٹھا، تو آپ کسی میٹھی چیز پہ دم کر کے، اگر خدا نہ خواستہ ایسے مریض ہیں تو پھر پانی پہ دم کر لیں، ورنہ میٹھی چیز پہ 1001 مرتبہ یا ودودو پڑھ کے دم کر کے انہیں کھلائیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت ان کے دل میں رحم بھی ڈالے گا، آپ کے ساتھ وہ نرمی والا معاملہ کرے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ شازیہ بتایا ہے، اس پر عمل کیجئے، نرمی والا معاملہ ہو جائے گا۔ نیکسٹ کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میں لاہور سے بات کر رہی ہوں، سہرش۔ سہرش جی، سہرش کہیے۔ 2 مہینے سے طبیعت بہت زیادہ خراب ہے میری، میڈیسن بھی لے رہی ہوں، دوائی ہر چیز لے رہی ہوں، سورت وغیرہ نماز وغیرہ بھی پڑھ رہی ہوں، لیکن طبیعت نہیں ٹھیک ہونے میں آ رہی ہے میری، جسم بے جان ہو جاتا ہے، کام بالکل بھی نہیں ہوتا، سر میں درد رہتا ہے ہر ٹائم۔ اچھا ٹھیک ہے، سہرش آپ کی ایج کتنی ہے؟ میری 30۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے ویسے ڈاکٹر کو چیک اپ کروایا ہے؟ جی چیک اپ کروایا، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہو جائے گا، لیکن طبیعت نہیں ٹھیک ہو رہی ہے۔ اور یہ معاملہ کب سے ہے، یہ صورتحال؟ یہ تقریباً 1.5-2 مہینے ہونے والے ہیں۔ ٹھیک ہے، سر میں درد رہتا ہے، جسم میں درد رہتا ہے؟ ہاں جی بالکل بے جان ہو جاتا ہے جسم۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے سہرش، اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ جی مفتی صاحب، سہرش کے لیے کیا رہنمائی ہے؟ میری بہن، آپ نے کرنا یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد، نماز ایک تو پابندی کریں، رمضان میں تو نماز پڑھی جاتی ہے اور نماز کے بعد پھر سستیاں ہو جاتی ہیں، آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی اور 4 قل پڑھنے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں کو اس طرح ملا کے اس کے اوپر پھونک مارنی ہے، اور سر سے لے کر پورے جسم پر جہاں تک ہاتھ پہنچے آپ ہاتھ پھیر لیں، یہ معمول بنائیں، اور دن میں کسی بھی وقت لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کی جو ہے نا وہ 2 تسمیہ آپ نے پڑھ کے اپنے اوپر سینے پر پھونک مار لینی، انشاءاللہ آپ کی طبیعت بہتر ہو جائے گی، 11 دن بعد آپ دوبارہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، 11 دن کے بعد 11 دن کے بعد آپ دوبارہ سے یہ سارا سلسلہ سہرش کر کے آپ رابطہ کیجئے گا، جو بھی صورتحال ہوگی وہ آپ بتائیے گا، اور اگر خط کے ذریعے سے مسئلہ آپ بھیجنا چاہیں لکھ کر تو آپ خط کے ذریعے سے بھیجیے گا، جوابی لفافے کے ساتھ آپ کو مسئلے کا حل بتایا جائے گا۔ نیکسٹ کالر ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ کشور۔ کشور، کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ اکاڑا سے۔ جی کشور کہیے۔ میری بیٹی پیدا ہوئی ہے تو وہ 1 ماہ اور 2 دن کی ہے، ماشاءاللہ۔ تو پیدائشی اسے مسائل ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ نیلی ہوتی ہے، تو بڑی مشکل سے وہ بچی ہے، میں چاہتی ہوں کہ مفتی صاحب اس کا نام سجیسٹ کر دیں۔ بچی کا نام رکھوانا چاہتی ہیں کہ مفتی صاحب بتا دیں؟
फातिमा कह रहे हैं हम लोग, तो फातिमा के साथ नबा लगा सकते हैं? नबा फातिमा। फातिमा इनका नाम आपने रखा बच्ची का? जी। हिबा फातिमा। अच्छा, सोचा है अभी आपने? इनके वालिद साहब का नाम भी बता दें। अरसलान। अरसलान और वालिदा हो गई किश्वर। जी। फातिमा के साथ आप क्या लगाना चाह रहे हैं? नबा। नबा। नून बे अलिफ। नबा फातिमा। अच्छा ठीक है, बिल्कुल जी, इस हवाले से हम पूछ लेते हैं मुफ्ती साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुफ्ती साहब बताइए, बच्ची का नाम फातिमा के साथ नबा लगाना चाह रहे हैं, लगा लें, नहीं, मुनासिब है? नबा तो नहीं माने के एतबार से ठीक रहेगा। फातिमा के साथ हिबा कर सकते हैं, हिबा फातिमा। ठीक है। और कनीज़ फातिमा, ठीक है। मिदहत फातिमा, ठीक है। यानी फातिमा भी साथ रहेगा, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी का नाम है। तो ये तो बड़ा खूबसूरत नाम, खूबसूरत और निस्बत वाला नाम है, बरकत वाला नाम है। और नाम का इंसान की ज़िंदगी पर बड़ा गहरा असर होता है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में एक शख्स आया, आपने पूछा तेरा नाम क्या है, तो उसने नाम बताया, तो उसका माना बनता था आग। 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 आपने फरमाया तेरी वालिदा का नाम क्या है, तो उसका मतलब बनता था चिंगारी। आपने फरमाया तेरे वालिद का नाम क्या है, तो उसका माना बनता था शोला। तो फरमाया घर पहुंच तेरे घर में आग लग चुकी है। ओहो। और वो भाग कर गया तो घर में आग लगी हुई थी। लगी हुई थी। आपने फिर बाद में फरमाया कि इंसान की ज़िंदगी पर उसके नामों का बड़ा असर होता है। सही। हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि एक तो नाम निस्बत वाले रखने चाहिए। ठीक है। अगर ऐसा नहीं तो फिर कम से कम पूछ लें किसी साहिब इल्म से, किसी आलिम दीन से, किसी बुजुर्ग से, किसी बड़े से कि हम नाम क्या रखें। तो आप हिबा फातिमा, मिदहत फातिमा, इस तरह का नाम आप रख सकते हैं। कनीज़ फातिमा। कनीज़ फातिमा जी। ठीक है। जैसे कि आपको बता दिया है किश्वर साहिबा, आपकी बेटी के नाम के मुतल्लिक तो हिबा जो आप लगाना चाहती हैं वो आप ना लगाएं, नबा लगाना चाहती हैं वो आप ना लगाएं। बाकी कनीज़ फातिमा और नाम आपको बताए हैं मुफ्ती साहब ने, आप उस पर अमल कीजिए, वो लगा लीजिए। ये ज़्यादा बेहतर है बच्ची के लिए भी और यकीनन आपके घर के लिए भी। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन है और कहाँ से हैं? अतीका गुजर खान से बात कर रही हूँ। वो मैंने पूछना है कि हमारा पानी जब कड़वा रहता है तो जब बोरिंग करवाइए तो उसके लिए कोई वजीफा बता दें कि मीठा हो जाए। अकीका बात कर रही हैं? हाँ जी, गुजर खान से। अच्छा, मुझे थोड़ा सा ऊंची आवाज में बात करें, मसला समझ में नहीं आया। अतीका गुजर खान से बात कर रही हूँ। हमारा पानी जब कड़वा है तो उसके लिए कोई वजीफा बता दें कि मीठा हो जाए। पानी तो फिर पूरे शहर का ही कड़वा होगा ना? नहीं, अक्सर हाँ घर के साथ भी वहाँ मीठा है ना, तो इसलिए मैंने कहा कि शायद कोई वजीफा हो जाए तो इसलिए। अच्छा चलें, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। जी मुफ्ती साहब, पानी मीठा करने का क्या वजीफा है? अल्लाह तो करे कि हो जाए। हज़रत बाबा फरीदी गंज शकर की बारगाह में कुछ लोग आपने देखा बच्चे जा रहे हैं जी, तो आपने उनको बुलाया, फरमाया कहाँ जा रहे हैं? उन्होंने कहा जी पानी हम ना दूर से लेने जाते हैं, कुएँ से, मीठा कुआँ है तो पानी वहाँ से लेकर आते हैं। आपने उनको बुलाया, फरमाया करीब के कुएँ से ले आओ। कहा पानी कड़वा है, आपने फरमाया ले आओ। वो ले आए तो आपने वहाँ पे उनके सामने सूरह इखलास शरीफ पढ़ी, कुल हुवल्लाहु अहद, ठीक है, ये पढ़ के आपने फूंक मारी तो पानी मीठा हो गया। आपने फरमाया ये ले जाओ। जब वो लेकर गए तो उनके साथीदार जो थे जहाँ पे वो बच्चे पढ़ते थे वो लेकर, उन्होंने कहा जल्दी ले गया। उन्होंने कहा जी हम तो करीब से ले आए। तो उन्होंने कहा जी अब पानी तो कड़वा होगा। उन्होंने कहा नहीं, एक बाबा जी बैठे थे, उन्होंने फूंक मारी है तो पानी मीठा हो गया। मीठा हो उन्होंने गया। कहा क्या वजीफ़ा था? उन्होंने कहा जी वजीफ़ा ये सूरह जो है ना वो इखलास पढ़ी है, कुल हुवल्लाह, तो कुल हुवल्लाह शरीफ। उन्होंने सबने पढ़ के फूंके मारी, पानी मीठा नहीं हुआ, दूसरा जो उन्होंने करना चाहा। अच्छा, तो बाबा जी के पास दोबारा आ गए तो आके पूछते हैं बाबा जी आपने फूंक मारी है तो पानी मीठा हो गया, हम फूंके मार मार थक गए हैं और पानी मीठा नहीं हो रहा। आपने फरमाया जुबान भी तो फरीद वाली होनी चाहिए। अरे असल मामला ये है, तासीर हो तो फिर तो कोई नामुमकिन नहीं है। मेरे करीम आका के लुआब दान से खारी कुएं मीठे हो गए और साहबा ने देखा। तो दुरूद पाक पढ़ें, कसरत से पढ़ें और दुरूद पाक पढ़ के फूंक मारें। ये शहद की मक्खियाँ मुख्तलिफ फलों का और फूलों का रस चूस के आती हैं, कड़वा और कसेला होता है, लेकिन जब वो आकर वहाँ बैठती हैं तो उस रस पे आकर दुरूद पढ़ती हैं तो उसकी बरकत से वो मीठा हो जाता है। बिल्कुल सही। तो जो अल्लाह इस पर कादिर है कि मक्खियाँ दुरूद पढ़ें और शहद बन जाए, तो मुसलमान भी अगर यकीन रखकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर, हुजूर की ज़ात की कामिल मोहब्बत अपने सीने में रख के दुरूद पाक पढ़ेंगे तो मुझे कभी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इनके घर का भी पानी मीठा हो जाए। बिल्कुल ठीक है जी, नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, अपना नाम बताएं। मेरा नाम गुलाम मुर्तजा, वालदा का नाम जुबैदा बीबी है। और मुझे ना रात को नींद नहीं आती और ज़हन हर वक्त परेशान रहता है। मैं काम भी कोई करता हूँ तो ऐसे होता है कि जैसे मतलब कि काम में जो 1 घंटे का टाइम है ना, तो वो तो लगना ही है, लेकिन मैं पता नहीं क्यों ये होता है कि पता नहीं ये कर सकूंगा कि नहीं कर सकूंगा, ऐसी बस ज़हनी परेशानी रहती है। यानी परेशानी पता भी नहीं है क्या है और ज़हनी परेशानी रहती भी है। जी जी। अच्छा, काम नहीं कर पाता सही तरीके से। काम नहीं कर पाते। गुलाम मुर्तजा, ये बताइए, आप जॉब करते हैं या कारोबार करते हैं? जी, कारोबार करते हैं। कारोबार करते हैं, तो कारोबार यकीनन आप फिर नहीं कर पाते। जी ठीक है, इस हवाले से हम बात कर लेते हैं मुफ्ती साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया आपका गुलाम मुर्तज़ा, आपने हमें कॉल की है। मुफ्ती साहब, गुलाम मुर्तज़ा के लिए क्या रहनुमाई है? प्यारे भाई, मैंने पहले भी कुछ देर पहले अर्ज़ किया है कि अल्लाह का ज़िक्र ज़हनी सुकून का सबसे बड़ा ज़रिया है। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह का सुकून नसीब हो जाए तो अल्लाह का ज़िक्र करना शुरू कर दें किसी भी अंदाज में, अल्लाह का कोई इसमें गिरामी लेकर। और सबसे अफजल जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाती इसमें गिरामी है अल्लाह। और हर काम के आगाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। हदीस पाक में आता है, कुल्लु अम्रिन ज़ीबालिन लम युब्दा बिस्मिल्लाहि फहुव अख्ताउ। हर वो काम जो बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू किया जाएगा वो कभी मुकम्मल नहीं होगा, नामुकम्मल ही रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके काम पाया तकमील तक पहुँचे तो बिस्मिल्लाह से अपने काम का आगाज़ किया करें। इंशाअल्लाह बरकतें आपके साथ होंगी। और अल्लाह का जिक्र किया करें। अल्लाह ताला के इसमें गिरामी, इसे दिन में कम से कम 1000 मरतबा पढ़ा करें। ठीक है। और जब ज़ुबान थक जाए या आप जो है किसी काम में मशगूल हो जाएं तो दिल की तरफ तवज्जो करके अल्लाह अल्लाह दिल से करना शुरू कर दिया करें। हज़रत बाबुल्ले शाह कसूरी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, नाले चरखा कता नाले नाम जपा, हथकार वल्ले दिल यार वल्ले। कमाल तो ये है कि काम भी दुनिया के होते रहें और दिल भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद से महव रहे। बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी, रहमतुल्लाह व बरकातहू। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम मोहम्मद सदीक। मोहम्मद सदीक, और कहाँ से कॉल कर रहे हैं? जी सरगोदा से बोल रहा हूँ मैं। कहिए, क्या कहना चाहते हैं? जी मेरा एक दोस्त था, उसने ना जुमा 2 दफा पढ़ा है। ठीक है, तो क्या वो जायज है? जुमा 2 मरतबा पढ़ा है? जी। अच्छा, कैसे 2 दफा पढ़ा है? किस तरह से 2 मरतबा पढ़ा है, जरा वो भी बता दें डिटेल। एक मस्जिद में पढ़ लिया ना, फिर दूसरी मस्जिद में जाके उसने फिर पढ़ा है। अच्छा, एक मस्जिद में अदा किया, फिर दूसरी में तो उसने खुद पढ़ा ना, फिर दूसरी मस्जिद में उसका दोस्त था, उसने क्या जुमा पढ़ लिया, उसने वहीं भी पढ़ लिया। तो एक टाइम पे कैसे अदा कर दिया? टाइम तो वही होता है ना? नहीं, एक मस्जिद में पढ़ा उन्होंने, एक तो अकेला पढ़ा उसने। ठीक। तो उसके बाद वो घर चल गया, उसने दोस्त ने बुलाया कहता जुमा पढ़ने। अच्छा, चले इस हवाले से हम मुफ्ती साहब से पूछ लेते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुफ्ती साहब क्या कहेंगे? असल में टाइम का डिफरेंस होता है ना मसाजिद का, तो एक जगह पे शायद 1:30 बजे हो, दूसरी जगह पे 2 बजे हो, तो इन्होंने जाके वहाँ पढ़ लिया है। तो असल में ये मसला समझ लें कि जो फ़राइज़ हैं वो 1 मरतबा अदा होते हैं। उसके बाद अगर आप जमात में शामिल हो जाते हैं तो आपके फ़र्ज़ तो अदा हो चुका है। अगर आप नमाज़ पढ़ते हैं तो वो आपके नफिल शुमार होंगे। सही। ज़ोहर मगरिब के अलावा यानी ज़ोहर और इशा, इसमें तो आप जमात में नमाज़ पढ़ी हुई, आपने जमात में वैसे शरीक हो गए तो आपके नफिल हो जाएंगे और आपको जमात का सवाब वैसे मिल जाएगा। ठीक है। तो जुम्मा चूँकि फ़र्ज़ एक ऐसा है कि जो ज़ोहर का कायम मकाम है, और जब ज़ोहर नहीं होती जुम्मा होता है, और जहाँ पे जुम्मा नहीं होता वहाँ पे ज़ोहर होती है। जिस इलाके में जुम्मा नहीं होता, देहात में जुम्मा फ़र्ज़ नहीं है, मुसाफिर पर जुम्मा फ़र्ज़ नहीं है, तो वो अकेले फ़र्ज़ जुम्मे के नहीं पढ़ता 2, बल्कि ज़ोहर की नमाज के 4 फ़राइज़ अदा करता है। सही। इस तरह से अब इसने जब जुम्मा अदा करना था, जब अदा कर लिया तो दोबारा नहीं अदा करना चाहिए। लेकिन अगर वो चला गया तो उसके वो नफिल हो चुके हैं। ठीक है। वो जिस जमात में शरीक हुआ है वो उसको नफिल का सवाब मिल गया है। फजर की नमाज में अगर फ़र्ज पड़ चुका है तो नहीं शामिल हो सकता, असर में नहीं शामिल हो सकता क्योंकि असर के बाद नवाफिल नहीं होते, फजर की नमाज के बाद भी नवाफिल नहीं होते, उसके अलावा बाकी नमाज़ों में वो शरीक हो सकता है। मगरिब में भी अगर फ़र्ज पड़ चुका है शामिल नहीं हो सकता, इसलिए कि 3 नफिल नहीं होते, नफिल कम अज़ कम 2 होते हैं या 4 होते हैं। बिल्कुल सही। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन है और कहाँ से हैं? नवीद बात कर रहे हैं। नवीद बात कर रहे हैं जी, कहिए क्या कहना चाहते हैं? जी, मैं ये कहना चाह रहा था कि मैंने अपनी डिग्री मुकम्मल की हुई है, 1 साल हो गया और डिग्री मुकम्मल की है जी। अच्छा जी।
हाँ, और नौकरी की तलाश में हूँ, जो मुश्किल हो रही है। आप थोड़ा सा जरा रिसीवर को या मोबाइल को मुंह के पास करके बात करें ताकि मुझे आवाज़ सही तरह से आए। जी, मैंने कहा है कि डिग्री मैंने मुकम्मल की हुई है 1 साल से। अच्छा जी। और ना नौकरी की तलाश में हूँ जो नहीं हो रही, उसके बारे में तो बता दो। नौकरी की तलाश में पढ़ाई मुकम्मल हो गई है? जी जी। अच्छा जी, बिल्कुल ठीक है जी, इस हवाले से हम जानते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी, आपने हमें कॉल की है। मुफ्ती साहब क्या कहेंगे? अच्छी सी नौकरी मिल जाए, तालीम मुकम्मल हो गई है, अल्लाह करे हम इस घन चक्कर से बाहर निकल आएँ। हमारी यूथ सिर्फ ये सोचती है कि हमने जॉब ही करनी है। मैं अक्सर ये पैगाम दिया करता हूँ, अगर सब नौकर हो जाएंगे तो अफसर कौन होगा? सही। बिज़नेस किसने करना है, कारोबार किसने करना है? प्यारे भाई, आप कोई कारोबार शुरू करें, अल्लाह आपकी मदद फरमाएगा। और इस दौरान आप जॉब की तलाश जारी रखें, और जब आपका अपना कोई छोटा मोटा कारोबार होगा, उसके बाद कोई जॉब आती है तो फिर आप कंपैरिजन कर सकते हैं, कंपेयर करेंगे उसे कि आपकी जॉब अच्छी है या आपका बिज़नेस अच्छा जा रहा है, आप बिज़नेस से ज़्यादा कमा पा रहे हैं। मकसद तो रिज़्क़ है ना, तो रिज़्क़ तो मेरे रब ने देना है और हर सूरत में देना है। तो आप रिज़्क़ तलाश करने का एक ज़रिया नौकरी ही तलाश क्यों करते हैं? आप रिज़्क़ अल्लाह से मांगें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह रिज़्क़ अता फरमाएगा। एक छोटा सा वजीफ़ा मैं करने लगा हूँ, आप वो वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह आपको जो बेहतर आपके लिए हुआ रिज़्क़ के हवाले से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो सबब आपके लिए पैदा फरमाएगा। या वहाबु या रज़्ज़ाक़ु, ये 2 अल्लाह ताला के अस्माए गिरामी हैं, इनको पढ़ना शुरू कर दें और लातादाद पढ़ें, इंशाअल्लाह रास्ते खुल जाएंगे आपके लिए। बिल्कुल ठीक है जी, नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, कौन है और कहाँ से हैं? जी, मैं असद अर्ज कर रहा हूँ चीचावतनी से। जी कहिए। और मैं जी आप दोनों के लिए तो बहुत खुश, पहले मैंने आपको बहुत खुश, अब जिनके खुश होते आपका शो देख मज़ा आता है माशाल्लाह। ठीक है, मसला बता दें। जी, मैं सवाल ये करना चाहता हूँ कि वो जो 22वीं रात है ना, हम वो तस्बीह नमाज पढ़ते हैं, मैं इमाम साहब से कि वो जो रात तस्बीह नमाज में पढ़ते हैं ना, सुबहान अल्लाह वल हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। जी जी जी, आगे बोलिए। कितनी दफ़ा पढ़नी है वो मुझे बस तरीक़ेकार सलातुल तस्बीह का जानना चाहते हैं? जी जी मैडम। बहुत शुक्रिया जी आपका, आपने हमें कॉल की है। मुफ्ती साहब सलातुल तस्बीह का तरीक़ेकार जानना चाहते हैं। ये सारे नाज़रीन के लिए है। ये 300 मरतबा पढ़ना होता है, हर रकात में 75 मरतबा पढ़ना है। तिलावत से पहले 15 मरतबा, तिलावत के बाद 10 मरतबा, रुकू में 10 मरतबा, रुकू से खड़े होकर 10 मरतबा, फिर सजदे में 10 मरतबा, सजदे से उठ के 10 मरतबा, फिर अगले सजदे में 10 मरतबा। ये हो जाएगा 75 टाइम्स, यानी 75 मरतबा। 75 मरतबा एक रकात में होगा, 4 रकातें इस तरह से पढ़नी है, तो 300 मरतबा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। और आम तौर पे हम समझते हैं कि जमात के साथ पढ़ेंगे सवाब ज़्यादा होगा, नवाफिल अकेले पढ़ने में सवाब ज़्यादा है। ठीक है। नवाफिल छुप के तनाई में पढ़ने में सवाब ज़्यादा है। ठीक है। लिहाजा कोशिश की जाए कि तनाई में गिड़गिड़ा कर खुशू व खुदू से, जमात में बंदा शर्माता है, मेरे साथ खड़ा है, ये मुझे क्या कहेगा, ये क्या समझेगा। अकेले में जब बंदा पढ़ेगा तो वो समझेगा मैं अपने रब से बात कर रहा हूँ, अपने रब से हम कलाम हूँ। अपने दुखे याद करके अपने मालिक की बारगाह में इल्तिजा और इस्तिगासा करने के अंदाज में जब वो इबादत करेगा तो उसकी लज्जत भी अलग होगी और सवाब भी उसका ज़्यादा होगा। बिल्कुल ठीक है नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचा। सैफी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें टाइम दिया है। हमारे नाज़रीन और हम सब मिलकर हर प्रोग्राम के इख्तिताम पर दुआ करते हैं, तो आप दुआ करवा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। या रब्बल आलमीन, अपने हबीब मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े और वसीले से आज की इस बज़म को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। आमीन। हमारे इस प्रोग्राम में जिन भाई बहनों ने कॉल्स की हैं, अपने मसाइल बयान किए हैं, मेरे मौला तू मुसब्बिबुल असबाब है,
تو شفا عطا فرمانے والا ہے، تو مشکلات کو ٹالنے والا ہے۔ یا رب العالمین تو مشکلات کو آسانیوں میں بدلنے والا ہے۔ یا رب العالمین تمام ناظرین سامعین کی تمام مشکلات، پریشانیاں، مصیبتیں اپنی حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے دور فرما۔ آمین۔ یا رب العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی دور فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما، بے عملوں کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے ایک محترم دوست ہیں، عظیم مذہبی سکالر ہیں جناب ڈاکٹر شہزاد احمد مجددی صاحب، انہیں یا رب العالمین صحت و تندرستی عطا فرما۔ جتنے بھی لوگ بیمار ہیں گھروں میں، اسپتالوں میں، میرے مولا سب کو شفا عطا فرما۔ اس وبا سے امت مسلمہ کو محفوظ فرما۔ اس آنے والی شب قدر کے صدقے یا رب العالمین امت مسلمہ کی خیر فرما، ہمارے وطن کی خیر فرما، وطن عزیز کو اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ اور مامون فرما۔ اس وبا سے جو ہمارے لوگ لڑ رہے ہیں میرے مولا انہیں شفا یاب فرما۔ جو یا رب العالمین اس میں اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں میرے مولا ان کی ڈیوٹی اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برقول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دست و دامان آل رسول، وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رب۔